बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपके लिए जो आज पहली बड़ी खबर है वो ये है कि अकड़ सारी ख़त्म हो गई है। और अकड़ ख़त्म होने के बाद आखिर अमरीकी सफारत खाने के अंदर इतनी हलचल किस बात की है? वहाँ पे कुछ और मुलाकातें हुई हैं और मुलाकातों के अंदर घुटने टेक दिए गए हैं और कहा गया है कि बस मेहरबानी करें वरना हम इस वक्त डूबने जा रहे हैं, फंसने जा रहे हैं, बहुत बुरी तरह हम ट्रैप हो गए हैं। ये क्या खबर है? मुलाकात करने वाले कौन थे? कब मुलाकात हुई? और उस मुलाकात का जो एजेंडा बाहर आया है वो कितना इम्पोर्टेंट है? ये आज की पहली बड़ी खबर है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के ये जो हुकूमत है ये सिवाय रुसवाई के, सिवाय अपने लोगों से बद्दुआएं और गालियां लेने के, इसके अलावा इसके क्रेडिट पे कुछ भी नहीं है। आज एक बार फिर शहबाज हुकूमत जो है वो अवाम के सामने, वो कहते हैं ना नंगी हो जाना, वो नंगी हो जाने वाली बात है, रुसवा हो गई है और एक बार फिर बेनकाब हो गई है। और कप्तान के लिए एक और अच्छा दिन है। मैं आपको जो बार बार कह रहा हूँ कि कप्तान सिस्टम से बाहर बैठ के इस सिस्टम को, इन पॉलिटिकल पार्टीज को, इन लोगों को ज़्यादा अच्छे से एक्सपोज कर रहा है। अगर कोई खान के किए हुए कामों का क्रेडिट खुद से लेने की कोशिश कर रहा है तो ये खान को कोई मुश्किल नहीं है। आजकल डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया का ज़माना है, सारी चीज़ें लोगों के जो है वो सामने रखी जा रही हैं। उधर आपको एक और बात बताऊं, चूँकि आपको पता है कि जनरल मुशर्रफ की वापसी का मामला है, फ़ौज कह चुकी है जी वो इंतजामात करेगी और इस बारे में हुकूमत कह चुकी है कि हम फैसिलिटेट करेंगे। नवाज शरीफ ने बाहर बैठ के कह दिया जी कि सूरत हाल इस तरह से है कि आप उनके लिए जो इक़दामात कर सकते हैं वो इक़दामात करें। इन सारे मामलों के ऊपर पीपल्स पार्टी और शरीफ ख़ानदान आमने सामने हैं। उन्होंने नवाज शरीफ के ऊपर चढ़ाई की है, किस बात के ऊपर वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच रहे। आज की एक खबर सुन लीजिए मार्केट के अंदर ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि डॉलर आज एक बार फिर इंटरबैंक के अंदर और ओपन मार्केट के अंदर महंगा हो गया है। लेकिन हुकूमत सत्तू पी के सो रही है क्योंकि तजर्बाकार आए हैं। तो तजर्बाकार आने का मतलब ये है कि वो इतना तो फिर उनका बनता है कि इतना कुछ तो करेंगे। इसके अलावा ज़रा मैं जियो न्यूज़ की खबर आपको शेयर करना चाहता हूं, चूँकि वो गवर्नमेंट का माउथ पीस हैं, वो जिसको दूसरा पीटीवी या पहला पीटीवी कहना चाहिए तो ज़्यादा मुनासिब है। इत्तेहादी हुकूमत के इक़्तिदार में आने के पहले माह के बाद ही बड़ी सनतों की पैदावार गिर गई है। यानी जो सनतें इससे पहले एक्सपोर्ट कर रही थी उसके अंदर कमी हुई है। अप्रैल में बड़ी सनतों की पैदावार में 13.3% कमी रिकॉर्ड की गई, जबकि जुलाई से अप्रैल सालाना बुनियादों पर बड़ी सनतों की पैदावार में 10.7% कमी हुई है। और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सूरत हाल कहाँ पे है। वो तमाम तर चीज़ें जो बेहतरी की जानिब जारी थी वो अब नीचे आना शुरू हो गई हैं। अब जब मैं ये खबर आपको दे रहा हूँ कि अकड़ ख़त्म हो गई है और अमरीकी सफारत खाने में बड़ी हलचल है तो मेरे पास खबर क्या है? हुकूमत तासुर ये देने की कोशिश कर रही है कि उनके और IMF के दरमियान मामलात बहुत अच्छे हैं और IMF बिल्कुल पाकिस्तान को पैसे देने के ऊपर तैयार हो गया है। इस बात का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है, वो पैसे देने की तरफ नहीं आ रहे। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। एक वजह यह है कि वो इतनी शॉर्ट टर्म गवर्नमेंट को आमतौर पे पैसे नहीं देते, क्योंकि सिर्फ पैसे नहीं देने होते, साथ रिफॉर्म्स का पैकेज देना होता है जो गवर्नमेंट ने जो है उसके साथ उसको इम्प्लीमेंट भी करना होता है। अब इस सारी सूरत हाल को देखते हुए मैं आपको अमरीकी सफारत खाने से आपके लिए जो खबर लेके आया हूँ वो ये है कि आपको एक और बात पहले बता देता हूँ। जो इस वक्त सफ़ीर हैं अमेरिका के पाकिस्तान के अंदर, डोनाल्ड ब्लूम जो हैं वो आ तो चुके हैं लेकिन ऑफिशियली तौर पे उन्होंने मनसब नहीं संभाला। कैसे? वो सबसे पहले अपनी जो असनाद हैं वो सदर पाकिस्तान को पेश करते हैं, जिसके बाद उनका अप्रूवल होता है और बाकायदा तौर पे वो सफ़ीर के तौर पे काम करना शुरू कर देते हैं। लेकिन चूँकि वो इतने बड़े मुल्क से हैं, वो इतने ताकतवर मुल्क से हैं और फिर यहाँ पे जो हुकूमत आई है वो तो बस उनके हटो बच्चों की कैफियत है। वो तो कह रहे हैं कि आपका दर्जा ही कोई बिल्कुल मुख्तलिफ है बाकी सफ़ीरों से। तो उन्होंने वज़ीर ख़ारजा बिलाल भुट्टो से भी मुलाकात कर ली है, वो स्टॉक एक्सचेंज में भी होके आ गए हैं। अब ज़रा खबर सुन लीजिए जो अमरीकी सफारत खाने से है, क्योंकि IMF जो है वो प्लान बहाल नहीं कर रहा, वो पैसे नहीं दे रहा। इस सारी सूरत हाल को देखते हुए गवर्नमेंट के 2 लोग जो हैं वो अमरीकी सफ़ीर से मिले हैं।
امریکی سفیر سے ملنے والے 2 لوگوں کے اندر ایک وہ صاحب ہیں جو ہمیں روز ٹی وی کے اوپر آ کے بھاشن دیتے ہیں اور ہمیں بتاتے ہیں کہ معیشت کو سنبھالنے کا تمام تر پلان ان کے پاس ہے، جو کہ ان کے پاس نہیں ہے۔ اور مفتاح اسماعیل اور عائشہ غوث پاشا کی امریکی سفیر سے ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات تو ہو گئی، اب اگلی پھر بات یہ معلوم ہونی چاہیے کہ اس ملاقات کا ایجنڈا کیا تھا۔ اس ملاقات کا ایجنڈا یہ تھا کہ آپ مائی باپ ہیں، آپ کچھ کریں گے تو بچیں گے، آپ نہیں کریں گے تو ہم پہلے ہی پھنسے ہوئے۔ اس لیے IMF جو ہے وہ ہم نے بڑے سخت حکومتی اقدامات کیے ہیں، اس کے باوجود وہ راضی نہیں ہو رہا، وہ پیسے نہیں دے رہا۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ حکومتی اثر و رسوخ استعمال کریں اور IMF کو راضی کریں کہ وہ پاکستان کو پلان کریں۔ اب یہی تو عمران خان روکتا تھا کہ آپ کو معافی مل جائے گی، آپ کے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، تو وہ معاملات ٹھیک کرنے کی جانب اب ساری کی ساری جو فارمیلٹیز ہیں وہ پوری کی جا رہی ہیں۔ وہ فارمیلٹیز ظاہری بات ہے امریکنز ہی کر سکتے ہیں، امریکنز یہ کام کر سکتے ہیں، یہاں ہماری حکومت تو کرنے سے یہ جو ہے وہ قاصر ہے۔ اب ذرا دوسری خبر کی طرف آ جاتے ہیں، جو اس گورنمنٹ کے شرمندہ ہونے کا معاملہ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا تحریک انصاف حکومت کے اندر تھی، انہوں نے فیٹف کے اوپر قانون سازی کروائی، انہوں نے مختلف ٹاسکس پورے کیے، اور یہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے جس میں پیپلز پارٹی شامل ہے، جس میں نون لیگ شامل ہے، ان سب نے مخالفت کی تھی۔ انہوں نے فیٹف کے قوانین کے خلاف ووٹ دیا تھا۔ عمران خان نے کہا تھا یہ پاکستان کو بلیک لسٹ کروا دیں گے، یہ دیکھیں کتنا ظلم کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں، یہ خان جو ہے وہ ملک کے ساتھ ظلم کر رہا ہے، لیکن خان کی محنت اللہ کا کرم سے رنگ لے آئی ہے۔ آج خبریں اس وقت یہ ہیں کہ پاکستان ممکنہ طور پہ آج یہ اعلان ہو جائے گا کہ اس نے تمام تر اپنے جو ٹارگٹس تھے وہ پورے کر لیے ہیں۔ جو لوگ آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان گرے لسٹ سے نکل گیا ہے، وہ خبر درست نہیں ہے۔ پاکستان ابھی گرے لسٹ سے نہیں نکلا۔ جو ان کا ابتدائی اجلاس ہے پریلیمنری، اور اس اجلاس کی آج کنکلوژن ہے، آج اجلاس ختم ہوگا۔ اس کے بعد وہ یہ کہیں گے کہ پاکستان نے اپنے تمام تر جو کیا اس کو کہتے ہیں ٹاسک ہیں وہ پورے کر لیے ہیں، اور اس کے بعد ان کی ایک ٹیم جو ہے وہ اگلے مہینے یعنی جولائی کے اندر پاکستان آئے گی اور وہ اپنی رپورٹ فیٹف کو پیش کرے گی، جس کو آپ ویریفیکیشن کہہ سکتے ہیں، اور اس کے بعد اکتوبر کے مہینے سے پاکستان میکسیمم نکل سکتا ہے گرے لسٹ سے۔ ابھی جو ہے وہ صرف اور صرف اتنا وہ کہہ سکتے ہیں آج شام تک جو ان کی اسٹیٹمنٹ آفیشیل اسٹیٹمنٹ آئے گی کہ پاکستان نے تمام تر اقدامات پورے کر دیے ہیں، تو اب ہم ویریفیکیشن کے لیے اپنا ڈیلیگیشن پاکستان بھیج رہے ہیں۔ لیکن اس پہ اب دیکھیے کہ حکومت کسی اور کی ہے، لیکن آج شکریہ عمران خان کا ادا کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کی گورنمنٹ نے یہ کام کیے۔ کچھ اور بھی اگر آپ یہ کہیں کہ فوج کہہ رہی ہے جی ہم نے ایک ادارہ بنایا ہوا تھا میجر جنرل کی سربراہی میں جنہوں نے سارا، تو اس میں کیا بات ہے؟ آپ گورنمنٹ کے انڈر کام کر رہے تھے جس طرح آپ آج کل گورنمنٹ کے انڈر کام کر رہے ہیں، تو کریڈٹ تو گورنمنٹ کا ہوتا ہے، کریڈٹ تو وزیر اعظم کا ہوتا ہے۔ تو یہ کریڈٹ اگر نواز شریف کی گورنمنٹ یا شہباز شریف کی گورنمنٹ نے لیا ہوتا تو ان کا کریڈٹ ہوتا، لیکن چونکہ یہ کام عمران خان کا ہے تو نہ چاہتے ہوئے بھی کریڈٹ آپ کو عمران خان کو دینا پڑے گا۔ پھر لوگ سوال کریں گے کہ اگر عمران خان کی گورنمنٹ پاکستان کے لیے اتنے کام کر رہی تھی کہ پاکستان کو گرے لسٹ سے بھی نکلوا رہی تھی، پاکستان کی GDP گروتھ بھی 6% کے اوپر لے کے جا رہی تھی، تو پھر بھلے لوگوں یہ بتا دو کہ اس گورنمنٹ کو چلتا کیوں کیا ہے، اس گورنمنٹ کو گھر کیوں بھیجا ہے۔ اب اس سارے معاملے کے اوپر ذرا ایک اور بات سنیے۔ پرویز مشرف کی واپسی ہے، وہ کراچی میں جو 65 ووٹوں سے ہارے ہیں، آپ کو پتا ہوگا میں کس کی بات کر رہا ہوں۔ انہوں نے یہ کہا، ان سے سوال کیا اردو نیوز نے کہ پرویز مشرف کی واپسی، تو انہوں نے کہا پرویز مشرف سزا کا مستحق مجرم ہے، آئین شکن ہے، اس کو پاکستان کیسے آنا چاہیے۔ اور اس کے بعد بلاول بھٹو زرداری سے یہ سوال کیا گیا ہے کہ میاں صاحب نے سابق ڈکٹیٹر مشرف کو اپنی طرف سے معاف کرنے کا اعلان کیا ہے، آپ کو بیان سے قبل اعتماد میں لیا گیا کیونکہ مشرف سے سب سے زیادہ نقصان آپ نے اٹھایا چونکہ ان کی والدہ کا معاملہ ہے، دیگر چیزیں ہیں۔ بلاول بھٹو نے کیا جواب دیا؟ بلاول بھٹو نے یہ جواب دیا ہے کہ بہتر ہوتا کہ میاں صاحب اس حوالے سے بیان دینے سے پہلے اتحادیوں سے بالخصوص ہم سے مشورہ کر لیتے۔ اس حکومت کے اندر اتنی چیزیں ہیں، اتنے پھوٹ والے معاملات ہیں کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ اتحاد جو ہے وہ بے نقاب ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ان کو کوئی خیال نہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔